बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं वसीम अरशाद बड़ाइच। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि हम अगले साल के लिए बच्चा मछली का जो है कब डालें, पंगैसियस, पाकू, कैटफिश, और हम बुकिंग कब करा दें, और अगर हम किस महीने में डालें तो किस महीने में हम हार्वेस्ट कर सकते हैं। और पाकू जो मछली है, क्या हम साल में 2 बार इसको हार्वेस्ट कर सकते हैं, इस बात का भी जवाब देंगे। डॉक्टर रमजान साहब से बात करेंगे। वो कहते हैं कि मुझे डॉक्टर ना क्या कहा करें, क्योंकि मैं डॉक्टर नहीं हूं। मैंने उनसे कहा, डॉक्टर रमजान साहब, आप हमारे लिए डॉक्टर हैं। देखें, जितना आपका इल्म है ना फिश फार्मिंग में, और माशाल्लाह से पढ़े लिखे हैं, और सारी जिंदगी आपने बाहर फिश फार्मिंग में गुजार दी, और इधर पाकिस्तान में भी बहुत सारी खिदमात हैं आपकी फिश फार्मिंग के हवाले से, तो हमारे लिए तो आप डॉक्टर हैं, ठीक है ना। तो उनसे बात करेंगे, और साथ ही जो हमारे जेहन में ये बात आती है ना, कच्चे फार्म में अगर हाई डेंसिटी में काम करें तो उसका स्लज किधर जाएगा, इस मौजू पर भी मैंने सवाल किया है, ये भी वो बताते हैं। तो इस वीडियो में बहुत सारी बातें खुलेंगी, और जो नहीं खुलेंगी वो आप कमेंट में बताइएगा अगली वीडियो में, उससे अगली वीडियो में इंशाल्लाह। एक वीडियो में तो सारा, वो कहते हैं कि फिश फार्मिंग के मुताबिक सारी बातें नहीं हो सकती ना, लेकिन कोशिश मैं करता हूं जो उस टाइम इतने से मदूद टाइम में जितनी बातें कर सकूं जिस मौजू पर करूं। ऑडियो ही इंटरव्यू है उनका, और चलते हैं वीडियो की तरफ। जी अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। वसीम साहब की हाल है? ठीक जी ठीक ठाक, बिल्कुल। अच्छा डॉक्टर साहब, आपसे ना कुछ सवाल थे दोस्तों के। कोई मसला नहीं, हाजिर। सबसे पहले जो बात, यानी बहुत सारे दोस्त पूछते हैं, पहले वो पूछ लेते हैं। कैटफिश, पंगैसियस, पाकू, यानी पाकू का बहुत ज्यादा सवाल होते हैं कि कब मिलेगी और किस साइज में, और रेट तकरीबन पूछते हैं मैं क्या होगा। इन तीनों के बारे में बता दें कि अगर कोई बुकिंग भी कराना चाहे या लेना चाहे तो उसको थोड़ा गाइड कर दें। जी बिल्कुल। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि 2 स्टेप में हम बच्चे की सप्लाई करते हैं। पहला स्टेप हमारा होता है फरवरी का। वो बच्चा होता है जिसको हम ओवर विंटर्ड कहते हैं। अच्छा, जिसमें फरवरी में हमने शापर लगाया हुआ होता है, उसमें फीडिंग उसको करते हैं, और वो दूसरे महीने में हम उसकी सप्लाई स्टार्ट कर देते हैं, और तकरीबन 5-6 दिन में वो सप्लाई खत्म हो जाती है, क्योंकि वो ऑलरेडी सारा बच्चा बुक होता है लोगों का। अच्छा, तो उसमें पाकू का रेट हमारा जो होता है वो अभी क्योंकि नया है तो उसका 12 रुपए पर इंच फिक्स है। अच्छा, छोटे बड़े का, नए का, पुराने का, वो उसमें कोई वो नहीं, हमने एड लेस नहीं किया। लेकिन जो पंगाइशियस है, क्योंकि उसमें मोर्टेलिटी काफी ज्यादा होती है सर्दी में, और उसके ऊपर फीडिंग का खर्चा भी काफी आता है, शॉपर है, सारी रात मोटर चला के रखनी, तो उसका रेट हमने 11 रुपए इंच पर इंच रखा हुआ है। अगर एवरेज 3 इंच की है तो 33 रुपए का, 4 इंच है तो वो 44 रुपए का, 5 इंच अगर एवरेज निकलती है तो वो 55 का। अच्छा, तो हमारे पास जो इसका ओवर विंटरिंग का पंगाइशिस का बच्चा होता है वो हमारे पास 2.5 इंच से लेके 7-8 इंच तक होता है। तो अच्छा, जो रिक्वायरमेंट होती है कस्टमर्स की, उस रिक्वायरमेंट के हिसाब से हम बच्चा उसको दे देते हैं। और कैटफिश? जी, कैटफिश हमारे तीसरे महीने से ब्रीडिंग स्टार्ट हो जाती है। तो कैटफिश सिर्फ मखसूस कोई कस्टमर हैं जो बड़े पैमाने पे कैटफिश की फार्मिंग करते हैं, जिनके 5 लाख 6 लाख की ऑर्डर होते हैं, तो मोस्टली तो हम उन्हीं का ऑर्डर पूरा कर पाते हैं। लेकिन अगर कोई ऑर्डर 50,000 या लाख का ऑर्डर हो तो हम उसकी बुकिंग कर लेते हैं, दूसरे महीने में उसकी बुकिंग स्टार्ट हो जाती है। अगर कुछ दोस्त बुकिंग कराना चाहे तो अभी से करा दे या पहले महीने में या किस महीने में कराएं?
دیکھیں جی، جو ہمارا اوور ونٹرڈ مال ہے وہ تقریباً بک ہے، اس میں ہمارے پاس کوئی 20,000 کی کیپیسٹی پاکو کی بچی ہوئی ہے 3 انچ والے کی، اچھا اور 50,000 کی ہے جو 3 انچ سے لے کے 6 انچ تک ہے، یعنی کہ 50 گرام 60 گرام 100 گرام تک کا۔ اچھا تو باقی ہاؤس فل ہے، تقریباً ساری ہوگی۔ ہم 50% بچے کی بکنگ کرتے ہیں، 50 کی نہیں کرتے۔ مطلب ہے اگر ہم نے سٹاک میں 2 لاکھ بچہ رکھا ہے تو صرف 1 لاکھ کی بکنگ کریں گے۔ 1 لاکھ ہم سمجھیں گے کہ اگر نکل آیا تو آن دا اسپاٹ بک جاتا ہے، وہ لوگوں کو ہم لائن میں لگایا ہوا تھا انتظار کروا دیتے ہیں کہ انتظار کر لیں، اگر نکل آیا تو آپ کو دے دیں گے۔ جو دوست میری ویڈیو دیکھیں گے اگر اس کوئی بکنگ کرانا چاہتا ہے تو ابھی 20% ہے گنجائش، صحیح ہے نا؟ ہاں جی، صحیح ہے کہ یہ جو پنگیسیس ہے یا پاکو ہے، ارلی جب یہ بکنگ والا مال یعنی دوسرے تیسرے مہینے میں سمجھ لیں یا تیسرے مہینے کے اینڈ میں ڈالیں گے تو کب تک یہ فار سیل کے قابل ہو جائے گا؟ جی اس کا پاکو کا تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں، پنگائشس تو پورا سال کی فصل ہے، لیکن پاکو کا یہ ہے کہ آپ دوسرے مہینے کے اینڈ میں ڈالیں، 8ویں مہینے میں تیار ہو گئی 14 اگست کو، یعنی کہ 14 اگست کو یہ مارکیٹ میں سیل کریں، اور جو 6ویں مہینے کا بچہ ہے اس کو نرسری کیا وہ 100 150 گرام 200 گرام کا ہو جاتا ہے، اس کو ڈال دیں اس پونڈ میں، اور پھر 12ویں مہینے میں وہ بھی نکال کے بیچ دیں۔ تو اس طرح 2 فصلیں ہو جاتی ہیں۔ پنگاشیس کا یہ ہے کہ اگر آپ دوسرے مہینے کے اینڈ پہ یا تیسرے مہینے کے مڈ میں ڈالتے ہیں تو یہ 2.5 کلو 3 کلو وزن آرام سے پک کر لیتی ہے۔ اگر نیا بچہ جو 5ویں مہینے میں ملے گا یا 6ویں مہینے میں وہ ڈالتے ہیں تو وہ 3 کلو 1.25 کلو یہاں وزن کرتا ہے وہ۔ تو جو فارمر شوقین ہے، یہ جو چاہتے ہیں کہ ہم اوپن پونڈوں میں ڈالیں اور 3 4 کلو کا نکلے، یا بایو فلاگ میں ڈالیں تو 1.5 1.5 کلو آرام سے ہو جائے، تو وہ یہ بچہ خریدتے ہیں۔ اچھا، اب کیٹ فش کے بارے میں جو لوگ پوچھتے ہیں کہ ہم اوپن پاؤنڈ میں یا یعنی بایو فلاک والے بھی بہت زیادہ پوچھتے ہیں، لیکن اوپن پاؤنڈ میں اس کو ڈال سکتے ہیں؟ یہ بایو فلاک میں تو یہ ریکمینڈڈ ہی نہیں ہے، اس کو پہلے اوپن بونڈ میں آپ ڈالیں گے، جب یہ 300 گرام کی ہو جائے گی پھر آپ اس کو ٹینک میں اٹھا کے ڈال لیں گے۔ اچھا، ہاں جی، پہلے اس کو اوپن بونڈ میں ہی ڈالنا پڑے گا۔ اس کو اوپن پاؤنڈ میں ہائی ڈینسٹی میں کتنی ہم ڈال سکتے ہیں، یعنی پر لیٹر کے حساب سے بتا دیں؟ ہاں پر لیٹر کے حساب سے تو میں شاید نہ بتا سکوں آپ کو، لیکن ایکڑ کے حساب سے میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اس سے آپ کیلکولیٹ کر لیجئے گا۔ 30,000 پر ایکڑ کے حساب سے میں نے ڈالی ہے۔ کیٹ فش 850 من میں نے بیچی تھی، اور کچھ 50 من جو ہے وہ گفٹ وغیرہ گئے تھے۔ یہ اس وقت کی بات ہے جب نیا نیا یہ کام شروع ہوا تھا۔ اچھا، پاکستان میں آتے ہی میں نے سب سے پہلے یہ 850 من ریکارڈ میں ہے۔ اب کہیں بھی اگر کہیں تو چیک کر سکتے ہیں، جو مال آڑتی کے پاس گیا تھا وہ 850 من تھا ایکڑ کا۔ 850 من پر ایکڑ سے آپ نے کیٹ فش نکالی؟ ایک ایکڑ کی نکالی تھی بس۔ یہ بتائیں کہ اس کو آپ فلوٹنگ فیڈ یا دوسری فیڈ؟ نہیں سر، فلوٹنگ فیڈ تو نہیں، ٹو بی آنیسٹ وہ سمجھ میں نہیں آتی تھی۔ میں یہ مرغی کا کچرا جو ہوتا ہے نا، جی، یہ لگایا ہوا تھا اس وقت، یہ سستا ہوتا تھا، اتنا زیادہ مہنگا نہیں ہوتا تھا، اور پر ایئر ہوتا تھا۔ تو اس وقت میرے شہر کے ساتھ کچھ پھٹے تھے، ان سے میں اٹھا کے 26 من ڈیلی تقریباً یہ اس وقت ملتا تھا مجھے۔ جب یہ 3 پاؤ کی تھی اس وقت 26 من پہ آ کے بریک ہو گئی تھی، جبکہ یہ خوراک اور مانگتی تھی لیکن میں خوراک نہیں پوری کر سکا پھر۔ 26 اچھا من ڈیلی ڈالتے رہے ہیں اس کو۔ اچھا، 26 من پر 26 ایکڑ میں من مچھلی بھی تو ماشاءاللہ بہت زیادہ تھی نا؟ مچھلی بھی بہت زیادہ تھی، لیکن وہ بھی 26 من بھی کم تھی، یعنی اچھا، اس میں ریکوائرمنٹ 30 سے 40 من کی تھی۔ تو اس کا ریٹ کیا مل جاتا ہے تقریباً؟ ریٹ ٹھیک ہے، اس بار جو کلو والی ہے وہ فارم سے جو اٹھا رہے ہیں وہ تقریباً 350 کہہ لیں آپ، اچھا اور منڈی میں 400 روپے، اچھا اچھا اور جو کلو سے 3 کلو کے درمیان ہے وہ 17,500 میں اٹھا رہے ہیں فارم سے، اچھا اور 20,000 تقریباً منڈی کا ریٹ ہے۔ اچھا، اب ایک اور جو بہت زیادہ سوال آتا ہے کہ جب ہم ہائی ڈینسٹی میں فارمنگ کرتے ہیں، ایک ہوتا ہے پیمانہ یعنی ایکڑ تک چلے گئے ہم، ایک پھر کنالوں میں آ جاتا ہے۔ مثال کے طور پر ایک کنال کا کوئی فارمر ہے یا 10 مرلے کا فارمر ہے، اس کو دماغ میں نا ایک سوال آتا ہے، اور بہت میرے لیے بھی بہت وہ فائدہ مند ہوگا کہ اس کے سلاج کا تو کوئی مسئلہ نہیں بنتا۔
देखें जी, स्लज का मसला तो उस सूरत में बनता है जब आप उसका पानी एक्सचेंज नहीं करते। अच्छा, तो जब इतनी डेंसिटी में आप मछली डालेंगे तो वो आपको पानी एक्सचेंज करना पड़ेगा, और ये फायदेमंद उस वक्त है जब आपके पास दूसरी मछली जैसे पाकू पंगाशिस का फार्म हो, तो इधर से जो कैटफिश में पानी डालेंगे वो निकल के दूसरे फार्म में जाएगा, तो वो बतौर खाद और बतौर खुराक काम करेगा। सही है। तो उससे उसकी जो एफसीआर है वो बहुत अच्छी आएगी। दूसरी जो मछली होंगी जिसमें रहू है, थैला है, पंगाशिस है, पाकू है, ये फिल्टर कर लेते हैं। सही है। वो अगर नीचे स्लज बनता भी है तो स्लज के लिए हम वो नाइट्रोमोनिस और नाइट्रोबैक्ट 2 रिकमेंड करते हैं कि आप ये 5वें महीने में डाल दें, तो स्लज को ये खत्म कर देगी। ठीक है डॉक्टर साहब, फिर ऐसे बात तो आपसे जब शुरू करते हैं तो दिल करता है ना करते ही जाएं, लेकिन वीडियो हमारा आज का मेन मकसद ना यही है, क्योंकि बहुत सारे दोस्त जब ये पूछते हैं ना कि हम पाकू को बुक करा लें, कब कराएं, तो उनको मैंने, क्योंकि अपनी तरफ से तो कुछ नहीं कह सकता था, मैंने सोचा आपकी जुबानी उनको बता देते हैं। तो इसका मतलब है कि जिसने भी कुछ बुक करानी है फौरी तौर पर राब्ता कर ले आपसे। 50% हमारी है रिक्वायरमेंट के, 50% अभी देंगे, वो 50% जब बच्चा उठाने आएंगे उस वक्त देंगे। और जो ऑन एवरेज है वो एवरेज मौके पे डिसाइड होगी, जब पार्टी मौके पे होगी, बच्चा टैंक में होगा, तो दोनों देख के अगर 2, 3, 4 इंच वाला है तो 3 इंच काउंट होगी, अगर 3, 4, 5 वाला है तो 4 इंच काउंट होगी, अगर 5, 6, 7 वाला है तो 6 इंच काउंट होगी। जी दोस्तों, डॉक्टर साहब बड़ी ये आपने सुना। अब कैटफिश लवर जो है वो भी सुन लें। 30,000 मछली 1 एकड़ में 850 मन वजन, हैरान कौन नहीं है? इस तरह फार्मिंग, मेरा तो ख्वाब इस तरह है कि लोग इस तरह फार्मिंग करें, ठीक है ना? इंशाल्लाह ताला आ रहे हैं अब लोग इस तरफ। और पाकू का किस तरह उन्होंने बताया कि हम अगर अगस्त में सेल करके जो बच्चा हमने नर्सरी में रखा हुआ है वो जो कि 150-200 ग्राम का हो गया होगा, उसको दोबारा शिफ्ट करें, नंबर में फिर सेल करें जो बच्चा हमने नर्सरी में रखा हुआ है, और इस तरह हम 2 खुराक ले सकते हैं। है ना कमाल की बात? तो ठीक है, इंशाल्लाह इजाजत दें, अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।